बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जमात पंजम, कैसे हैं सब? यकीनन ठीक होंगे। बेटा जी, आज हमारा बाप नंबर 3 का सबक नंबर 11-12 है, जिसकी हमने दोहराई करनी है। इसका मैंने आपको काम करवा दिया हुआ है। जिन बच्चों ने काम उतार लिया है उसको याद करके अपने रफ नोटबुक पे प्रैक्टिस करनी है, और जिन बच्चों ने किसी वजह से काम नहीं उतारा, पहले कोशिश करनी है इस काम को मुकम्मल करना है और फिर उसके बाद आपने इसको याद भी करना है। तो बेटा जी, 11वां चैप्टर था हमारा मुआख़ात और 12वां चैप्टर था मस्जिद नबवी। मुआख़ात का मतलब हमने भाईचारा पढ़ा था। बेटा जी, इसकी बुलंद ख़वानी की मैंने। बुलंद ख़वानी करवाने के बाद आप लोगों को किताबी काम करवाया था। किताबी काम में खाली जगह, और मैंने बताया था कि मददी अल्फाज नहीं दिए जाएंगे, और आपने बुलंद ख़वानी भी करनी है तो बड़ी तवज्जो के साथ करनी है, क्योंकि उसमें से भी कोई खाली जगह या दुरुस्त जवाब की निशानदही बन के आ सकता है। यही कहा था ना? तो बेटा जी, पहली खाली जगह, मदीना के मुसलमानों ने मक्का से आने वाले डैश के साथ भरपूर तावन किया। कौन आए थे मदीना? मुहाजिरीन। शाबाश। इंसान ने अपने डैश के बाग मुहाजिरों के लिए पेश कर दिए। कौन से बागात थे? खजूरों के। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ डैश में से मुहाजिरीन को हिस्सा करार दिया है। किस में से? पैदावार में से। मुआख़ात में हज़रत अब्दुल रहमान बिन औफ को डैश का भाई बनाया गया। कौन थे वो? हज़रत साद बिन रबी। पूरा नाम लिखना है आपने, ये वाला, हज़रत साद बिन रबी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का। ठीक है, आगे देखिएगा। हम इसार और कुर्बानी में मदीना के डैश की पैरवी करें। किसकी? इंसार, यानी जो मददगार थे। वो मुसलमान जो मक्का में माल और जायदातें दीन की डैश जायदातें डैश की खातिर छोड़ आए, वो मुहाजिरीन कहलाए। किसकी खातिर छोड़ के आए थे? दीन की। ठीक है बेटा जी, फिर इसी तरह आपने अपने मैचिंग की तरफ आना है। ठीक है, मिलाने की तरफ, और उसको अच्छी तरह समझना है। इसके अलावा कोई आपकी लाइन आपकी बुलंद ख़वानी में से भी आ सकती है मिलाने के लिए, तो गौर से आपने बुलंद ख़वानी करनी है। मुहाजिरीन की अक्सरियत मक्का से मदीना बिस्सरो समानी के आलम में पहुँचे। इंसार और मुहाजिरीन को हज़रत अनस बिन मालिक के मकान पर जमा किया। ठीक है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ पैदावार में से मुहाजिरीन को हिस्सादार करार दिया। देखते ही देखते दीगर सहाबा भी खुशहाल ज़िंदगी बसर करने लगे। ठीक है बेटा जी, फिर दुरुस्त जवाब की निशानदही। मुआख़ात के मायने क्या हैं? भाईचारा के। हज़रत हमज़ा को किस सहाबी का भाई बनाया? हज़रत ज़ैद बिन हारसा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का। दूसरों के फ़ायदे के लिए खुद नुकसान उठाना क्या कहलाता है? इसार। हज़रत अनस बिन मालिक के मकान पर कितने लोग जमा थे? 90। हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को किसका भाई बनाया गया? किसका? हज़रत खारजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का। फिर इंसार के मायने क्या हैं? मददगार के। मदीना के मुसलमानों ने मक्का आने वाले मुहाजिरीन के साथ कैसा सलूक किया? भरपूर मदद की। ठीक है बेटा जी, ये आपका किताबी काम है, इसको आपने तवज्जो से याद करना है। इसके अलावा अपने सवालात के जवाबात की तरफ आइएगा। पहला सवाल है आपका, मुहाजिरीन कौन थे? मुहाजिरीन कौन थे? इसका जवाब पहले पेज पे ही आ जाए। देखिएगा, वो मुसलमान जो मक्का में माल और जायदातें दीन की खातिर छोड़ आए, वो मदीने में मुहाजिरीन कहलाए। ठीक है बेटा जी। दूसरा सवाल है, इंसार के क्या मायने हैं? तो इसका जवाब है, इंसार के मायने मददगार के हैं। ठीक है, आगे आइएगा। तीसरा, किस रिश्ते को मुआख़ात मदीना कहते हैं? दूसरा पैराग्राफ मुआख़ात का देखिएगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मुहाजिर का हाथ एक इंसारी के हाथ में देकर इन्हें आपस में भाई भाई बना दिया। तय ये पाया कि इंसार और मुहाजिर एक दूसरे के गमख्वार और मददगार होंगे। इस रिश्ते को मुआख़ात मदीना कहते हैं। ठीक है बेटा जी, आगे आइएगा। आगे तीसरा सवाल, चौथा, हज़रत अनस बिन मालिक के मकान पर कितने आदमी जमा थे? तो बेटा जी, इसका सिंपल सा आंसर है, हज़रत अनस बिन मालिक के मकान पर 90 आदमी जमा हुए। ठीक है, इसार से क्या मुराद है? तो ये सवाल नंबर 5 है। सवाल नंबर 5 का जवाब देखिएगा। इसार से मुराद दूसरों के फ़ायदे के लिए खुद नुकसान उठाना। ओके, आगे देखिएगा। सवाल नंबर 6, मुआख़ात में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ को किसका भाई बनाया गया? तो बेटा जी, सवाल से जवाब आएगा, मुआख़ात में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ को किस को काट के इसकी जगह हज़रत खारजा बिन ज़ैद का भाई बनाया गया।
پھر آخری سوال نمبر 7، انصار کے کس چیز کے باغات تھے؟ کس چیز کو کاٹ کے انصار کے کھجوروں کے باغات تھے؟ یہ آپ کا مواخات کا سبق تھا، ٹھیک ہے۔ آگے آئیے گا، اب ہم نے کیا کرنا ہے، مسجد نبوی کی تعمیر۔ تو بیٹا جی مسجد نبوی کی تعمیر میں آپ نے سب سے پہلے اپنی بلند خوانی کو دوبارہ پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ پھر اس کے بعد آپ نے بلند خوانی پڑھنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، اپنے کتابی کام کی طرف آنا ہے۔ دیکھے گا اس کی بھی خالی جگہ ہے، سب سے پہلے خالی جگہ مسجد کے ایک طرف ایک چبوترا بنائے گا جو ڈیش کہلاتا تھا، چبوترے کا نام کیا تھا، صفہ کہلاتا تھا۔ کھجور کے ڈیش کے ستون تھے، آپ کو پتہ ہے کھجور کے تنوں کے ستون بنائے گئے تھے۔ مسجد نبوی میں 3 ڈیش لگائے گئے، کیا لگائے گئے، دروازے لگائے گئے۔ رسول نے مدینہ میں بنو ڈیش کے ہاں قیام کیا، کون سے تھے، بنو نجار کے ہاں۔ مسجد صرف نماز کی ادائیگی کے لیے نہ تھی بلکہ ایک مکمل کیا تھی، درس گاہ تھی۔ درست جواب کی نشاندہی کیجیے گا، پہلا اسی پیج پہ ہے، پیج نمبر 43 پر۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کس دن حضرت ابو ایوب انصاری کے مکان میں قیام کیا؟ کون سا دن تھا، جمعے کا دن۔ کون سا دن تھا، جمعے کا دن۔ آگے آئیے گا، صفہ کا چبوترا کہاں تھا؟ مسجد کے درمیان میں تھا، مسجد کے ایک طرف تھا یا مسجد کے قریب تھا؟ ایک طرف تھا، ہم نے پڑھا بھی تھا۔ چھوٹی سی اسلامی ریاست کا نظام کہاں سے چلایا جا رہا تھا، مسجد نبوی سے، ٹھیک ہے نا۔ چبوترے پر بیٹھ کے ساری باتیں ہوتی تھیں اور لوگوں کو دین کی باتیں سمجھائی جاتی تھی۔ مسجد نبوی کی دیواریں کس چیز سے بنائی گئی تھیں، میں نے آپ کو بتایا تھا، گارے اور کچی اینٹ کی۔ مسجد نبوی میں ایک نماز پڑھنے کا ثواب کتنا تھا، 50,000 نمازوں کے برابر۔ صفہ کے چبوترے پر کتنے صحابہ ہر وقت موجود رہتے تھے، قریباً 100، ٹھیک ہے بیٹا جی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ایوب کے گھر کتنا عرصہ قیام کیا، یہ ہم نے ایک بات پڑھی تھی، 7 ماہ۔ مسجد نبوی میں کتنے دروازے لگائے گئے، 3۔ مسجد نبوی کی جگہ کن 2 یتیم بچوں کی تھی، ان کے نام بتانے ہیں، سہل اور سہیل۔ سہل اور سہیل۔ حضرت ابو ایوب انصاری کس قبیلے سے تعلق رکھتے تھے، بنو نجار قبیلے سے، ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد آپ نے اپنے سوالات کے جوابات کی طرف آنا ہے بیٹا جی۔ پہلا سوال ہے آپ کا، مسجد نبوی کی تعمیر کے لیے کون سی جگہ منتخب کی گئی؟ تو بیٹا جی مسجد نبوی کی تعمیر کے لیے وہی جگہ منتخب کی گئی جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی بیٹھی تھی۔ آگے آئیے گا، سوال نمبر 2۔ سوال نمبر 2 ہے، صفہ کیا ہے، تھا، ٹھیک ہے۔ تو اس کا جواب دیکھیے گا، سوال نمبر 2 کا یہ رہا بیٹا جی۔ دیکھیے گا آخری سیکنڈ لاسٹ لائن ہے، مسجد کی ایک طرف چبوترا بنایا گیا جو صفہ کہلاتا تھا، ٹھیک ہے۔ آگے آئیے گا سوال نمبر 3 کی طرف، صفہ کن لوگوں کے لیے تھا، ٹھیک ہے۔ اسی کی اگلی لائن، یہ صفہ ان لوگوں کے لیے تھا جو اسلام لاتے تھے اور گھر بار، ٹھیک ہے، گھر بار نہیں رکھتے تھے، سمجھ آ گئی۔ آگے آئیے گا سوال نمبر 4، مدینہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کتنا عرصہ قیام کیا تھا؟ وہی جواب، آپ نے سوال سارا لکھ کے پھر اس کے بعد کتنا عرصہ کی جگہ 7 ماہ تک قیام کیا۔ پھر سوال نمبر ہمارا ہے 5، مسجد نبوی کے ستون کس چیز کے تھے؟ مسجد نبوی کے ستون کس چیز کے، کاٹ کے کھجور کے تنوں کے تھے۔ مسجد نبوی کی جگہ کن کی ملکیت تھی، میں نے نام آپشن میں بھی بتائے اور ادھر بھی ہیں، دیکھیے گا، یہ مسجد نبوی کی یہ جگہ بنو نجار کے 2 یتیم بچوں سہیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سہیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تھی، ٹھیک ہے بیٹا جی۔ پھر اس کے بعد لاسٹ ہمارا کویشچن ہے، مسجد نبوی کی دیواریں کس چیز سے بنائی گئی تھیں؟ تو اس کا جواب بھی آسان سا، مسجد نبوی کی دیواریں کچی اینٹوں اور گارے سے بنائی گئی تھیں، ٹھیک ہے بیٹا جی۔ جن بچوں نے کام کر لیا تھا ان کے لیے تو کوئی مشکل نہیں، جن بچوں نے کام نہیں کیا تھا وہ اس کام کو کر کے دہرائی ضرور کیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا اور اپنے دونوں اسباق کو اچھی طرح یاد کیجیے گا، ٹھیک ہے۔ اللہ حافظ۔